बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार शाहवेज़ टॉप 10 मार्केटिंग के प्लेटफार्म से आज एक नई अपडेट के साथ आप तमाम अहबाब की खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि इस टाइम RDA जो है वो बड़ा मुतहरिक हुआ है बहुत सारी उन हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर जिनका अभी NOC प्रूव्ड नहीं था, अभी अंडर प्रोसेसिंग में था और उसको इल्लीगल करार देकर वहाँ पर अपना क्रैक डाउन करने जा रहा है। तो उससे पहले जो है वो हमारे जो CEO हैं ब्लूवर्ड सिटी के नईम इजाज़ साहब, और इसके बाद जो है वो नईम इजाज़ साहब और इसके अलावा साद नज़ीर साहब, उन्होंने एक पैगाम दिया है अपने जो है वो वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान को और चीफ़ ऑफ आर्मी स्टाफ आसिम मुनीर साहब को, और उनकी चंद एक बातें जो है वो मैं अपने इस ऑपरेशन के बाद जो है वो जो उन्होंने कहा कि हमारी मईशत कहाँ पर है, इस टाइम मुल्की हालात जो है वो किस नहज पर हैं और हमें जो है वो क्या करना चाहिए, या आप हमारे साथ क्या तामुन करें, या लोगों के साथ जो है वो कौन सी ऐसे इक़दामात हैं जो हम कर सकते हैं और अपने मुल्क को इन तमाम क्राइसिस के अंदर से निकाल सकते हैं, इस मुल्क को जो है वो एक कर्ज़ की सूरत में निकाल सकते हैं। तो बहुत सारी चीज़ें जो है वो साद नज़ीर साहब ने इस वीडियो के अंदर जो है वो दी हैं। तो आएँ उनका जो है वो कंप्लीट तमाम अहबाब जो है वो कंप्लीट सुने ताकि आइडिया हो कि वो क्या कहने जा रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, ये मेरा पैगाम इस वक्त इस मुल्क के प्राइम मिनिस्टर जनाब अनवारुल हक काकड़ साहब और पाकिस्तान आर्मी के चीफ जनाब जनरल सैयद आसिम मुनीर साहब के लिए है। गुजारिश ये है सर कि इस वक्त मुल्क मुआशी तौर पर एक तंग मंजरनामे से गुजर रहा है और तमाम जो कारोबारी अफराद हैं और जो कारोबारी हलके हैं वो प्राइस फ्लक्चुएशन ऑफ पेट्रोल और डॉलर के इन्फ्लेशनरी इफेक्ट की वजह से अपने अपने कारोबार में मुश्किलात का सामना कर रहे हैं। और ले दे के सिर्फ एक रियल एस्टेट का सेक्टर रह गया था जो इस वक्त लाखों अफराद को अपने साथ जोड़े हुए था, और रियल एस्टेट सेक्टर और डेवलपर्स और उससे वाबस्ता अफराद जो कंस्ट्रक्शन के शोबे से मुंसलिक हैं वो इस शोबे को ही सिर्फ एक ऐसा अपने लिए रिलीफ पॉइंट देख रहे थे जो इस वक्त भी इस तमाम ज़बू हाली के बाद भी इस वक्त अपने आप को सरवाइव करा रहा था। और पाकिस्तान ने अगर कभी तरक्की करनी है तो उस तरक्की का पैरामीटर और उस तरक्की की मेजरमेंट सिर्फ और सिर्फ रियल एस्टेट होती है, और वही रियल एस्टेट ही है जो दुनिया में सिंगापुर और दुबई जैसे मुल्कों की शनाख्त बनी है। व्हेन एवर अ कंट्री ग्रोज इट पार्क्स इट्स रेवेन्यू, इट पार्क्स इट्स प्रॉफिटेबिलिटी। अपने एसेट्स को रियल एस्टेट के ज़ुमरे में लोग पार्क करते हैं, और रियल एस्टेट ग्रोथ से आप किसी भी मुल्क की ग्रोथ का अंदाज़ा लगा सकते हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हम ब्लू वर्ल्ड सिटी की मैनेजमेंट ने और जो मोटरवे और इस्लामाबाद की विसिनिटी में, इंटरनेशनल एयरपोर्ट की विसिनिटी में बहुत सारे डेवलपर्स हैं, जिसमें बहुत सीनियर डेवलपर्स जिसमें मलक रियाज साहब भी हैं, जिसमें कैपिटल स्मार्ट सिटी के जाहिद रफ़ीक साहब भी हैं, बल्कि हमने फैज़ल्स हिल के चौधरी मजीद साहब को भी इनवाइट किया, और उसके अलावा मियां आमिर साहब जो दुनिया ग्रुप वाले हैं उनको भी इनवाइट किया कि आप आएँ और हमारे साथ इस्लामाबाद एयरपोर्ट की विसिनिटी में जो रकबा है इसको हम सब मिलके एक फ़कीदुल मिसाल किस्म का शहर बनाते हैं, एक टूरिस्ट सिटी बनाते हैं, यहाँ पे टूरिज्म फ्री वे डेवलप करते हैं, दुनिया की सबसे ऊंची बिल्डिंग्स नहीं तो तीसरे चौथे नंबर की बिल्डिंग्स बनाते हैं, होटल्स बनाते हैं, यहाँ पे हम टूरिस्ट एक्टिविटीज़ बढ़ाने के लिए वाटर पार्क्स बनाते हैं, थीम पार्क्स बनाते हैं, और दुनिया की सबसे बड़ी मस्जिद यहाँ पे डेवलप करते हैं, और बहुत सारे ऐसे टूरिस्ट स्पॉट्स जो पूरी दुनिया में मशहूर हैं उनको यहाँ पे उनको इंस्पिरेशन लेते हुए यहाँ पे रेप्लिकेट करते हैं। तो ये इस किस्म का एक शहर डेवलप हो सकता है, एक प्रोडक्ट डेवलप हो सकता है जो ये अहलियत रखता है कि वो इस मुल्क का कर्जा उतार सकता है। ये कोई गलत कैलकुलेशन नहीं है जी, ये 8-10 लाख कनाल का जिस वक्त शहर आबाद होगा तो ये कैपेसिटी रखता है कि ये पूरी दुनिया से इन्वेस्टमेंट को अट्रैक्ट करेगा। और आपकी जो 25 करोड़ की आबादी है, क्या इसमें 12-13 लाख लोग भी ऐसे नहीं हैं जिनके पास लाख लाख डॉलर का सरमाया इस मुल्क से बाहर पड़ा हो? जिस वक्त आप अपने अदारों के थ्रू ये इन्वेस्टिगेशन करेंगे तो आपको बहुत सारे मनी रिजर्व्स जो विद इन द कंट्री मिल रहे हैं। तो विद इन द कंट्री अगर इतना कुछ हो सकता है तो आउटसाइड द कंट्री तो मैं समझता हूँ इससे 10 गुना, 20 गुना, 100 गुना ज्यादा माल आप बरामद कर सकते हैं। लेकिन डंडे के जोर पे कभी भी कोई मुल्क नहीं चला।
اور یہ صرف پالیسیز ہی ہیں جو آپ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں جو اس ملک کو چلائیں گی. اور اس شہر کا آباد ہونا جو اسلام آباد ایئرپورٹ کی ویسینٹی میں ہے، جس میں تمام سارے بڑے ڈیولپر سٹیک ہولڈرز بن رہے تھے، ایون یہ کہ ہم ڈی ایچ اے کو یہاں پہ رقبہ آفر کر رہے تھے اور ڈی ایچ اے یہاں آ رہا ہے. اگر یہ سب مل کر ایک شہر بناتے ہیں تو آرمی چیف صاحب اور کاکڑ صاحب اس ملک کا قرضہ اتارنا کوئی مشکل نہیں ہے. میں نے کاکڑ صاحب کا بیان سنا ہے، ہاؤسنگ سوسائٹیوں کو وہ ایک غلط پرسیپشن سے دیکھتے ہیں اور کاکڑ صاحب ملک سے باہر جانے کو کوئی مسئلہ نہیں سمجھتے. جناب وزیر اعظم صاحب، یہ بہت بڑا مسئلہ ہے. اگر 30-40 سال کے لیے آپ کا جو برین ڈرین ہو جائے گا تو پھر وہ واپسی پہ ان کے بچے بھی یہاں آنا پسند نہیں فرمائیں گے، اسپیشلی جس طرح کی پرسیپشن اس ملک کی اور اداروں کی ڈیولپ ہوتی جا رہی. تو واحد اگر آپ کے پاس کوئی واپسی کا راستہ ہے تو وہ افراد راستہ ہیں جو اس ملک میں ڈیولپمنٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور الحمدللہ اللہ پاک کے فضل و کرم سے اللہ پاک کی رضا کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ اللہ پاک نے ہمیں اس کام پہ مامور کیا ہے کہ ہم اس ملک کی ترقی اور تمدن کے لیے کام کریں اور اپنے اداروں کے بازو بن کر کام کریں. ہمیں فخر ہے اپنی پاک فوج پہ، اور ہم جو پاک فوج شہادتیں لیتی ہیں اس ملک کے دفاع کے لیے، ہم سمجھتے ہیں کہ کسی بھی سیاستدان کا یا کسی بھی بیوروکریٹ کا یا کسی بھی افسر کا یا کسی بھی پرائیویٹ انڈیویجول کا یہ سمجھنا کہ اگر پاک فوج کو ہم کٹ ڈاؤن ٹو سائز کریں تو پھر یہ ملک بچا رہے گا، تو یہ ان کی خام خیالی ہے. اگر آج تک یہ ملک بچا ہوا ہے اور آج تک سروائیو کر رہا ہے تو اس میں مین کلیدی کردار اللہ کی رضا کے بعد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کے بعد، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کی روشنی میں صرف اور صرف پاک فوج وہ ادارہ ہے جو اس ملک کی سالمیت، گروتھ اور یونٹی کا باعث بنا ہوا ہے. ہمیں اس میں کوئی شک نہیں، اور اسی وجہ سے ہم اپنی ہر قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں اپنے اس ادارے کی ترقی کے لیے اور اس ملک کی ترقی کے لیے. ہم نے اپنا تمام پروفٹیبلٹی اور تمام پروجیکٹ کا ایسٹ اور اپنے ذاتی ایسٹس بھی اس ملک کے لیے قربان کیے ہوئے. ہم سے بہت اداروں نے اس شہر کو جس کو ہم تعمیر کرنا چاہ رہے ہیں اس کی تعمیر و ترقی روکنے کے لیے بہت سارے اداروں نے ہم سے بہت سارے امتحان لیے ہیں اور سب کو ہم نے اپنی جان، مال، عزت، آبرو سب کچھ پیش کی. ابھی گزارش یہ عاصم صاحب آپ سے ریکویسٹ ہے، چونکہ آپ کے ہاتھ میں اللہ پاک نے وہ نصرہ رکھی ہے کہ اگر آپ چاہیں اور آپ ایک انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کریں اپنے پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ مل کے، آنے والی گورنمنٹ کے ساتھ مل کے، تو یہ ملک ترقی کی وہ منازل طے کر سکتا ہے کہ اس کے بعد لوگ دبئی اور سنگاپور کی مثالیں دینا چھوڑ دیں گے، پاکستان کی مثال دیں گے. لیکن یہ سر تب ہوگا جب سارے کام پاک فوج خود نہ کرے اور گورنمنٹ خود نہ کرے، بلکہ ایسا انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کرے کہ اس ملک کے بزنس مین اور اس ملک کے وہ لوگ جن کو اللہ پاک نے ہنر عطا کیا ہے وہ کام کرنا شروع کر دیں. تو آپ سے خدارہ گزارش ہے کہ ہم ڈیولپرز کو اپنی چھتری کے سائے تلے لیں اور ہمیں کام کرنے دیں اس ملک کے لیے. بھلے جب ہم سارا کام کر چکے ہوں تو مینٹیننس اینڈ ڈیولپمنٹ اینڈ آفٹر سیل سروس کے لیے بھلے وہ تمام ہاؤسنگ پروجیکٹس یا وہ پورے شہر کا کنٹرول کسی نئی اتھارٹی کو دے دیا جائے جو آنےسٹ لوگوں سے بنی ہوئی ہو، یا بھلے ڈی ایچ اے کے حوالے کر دیا جائے. ہمیں اس میں کوئی اعتراض نہیں، لیکن خدارہ ایک پرائیویٹ مائنڈ سیٹ کے ساتھ، ایک انٹرپرونل مائنڈ سیٹ کے ساتھ ایک کاروبار کو جو کہ ریل اسٹیٹ کا کاروبار ہے اس کو اپنی ٹانگوں پہ کھڑا ہو لینے دیا جائے. وہی اس ملک کو کہیں نہ کہیں پہنچائے گا. ہم نہیں کہتے کہ آپ انڈسٹری نہ لگائیں، ہم نہیں کہتے کہ آپ ایگریکلچر نہ کریں، وہ بھی ہمارے ملک کی ریڑھ کی ہڈی ہے. ایگریکلچر بھی ریڑھ کی ہڈی ہے اور انڈسٹریز لگانا بھی ریڑھ کی ہڈی ہے، پروڈکشن بھی ریڑھ کی ہڈی ہے. لیکن آپ ریل اسٹیٹ کے وجود سے انکاری نہیں ہو سکتے. جتنی بھی دنیا میں ترقی ہوئی ہے وہ الٹیمیٹلی ریل اسٹیٹ کے تھرو ریفلیکٹ کرتی ہے. مے اٹ بی ہوٹلنگ، مے اٹ بی ٹورزم، اور مے اٹ بی ایون ایگریکلچر. الٹیمیٹلی اس کا سارا سرمایہ آ کے آپ کے ریل اسٹیٹ میں پارک ہوتا ہے. اور جتنی بھی بلڈنگز ڈیولپ ہوتی ہیں وہ تمام الائیڈ انڈسٹریز کو سپورٹ کرتی ہیں، اور تمام جو ترقی ڈفرینٹ ادارے کرتے ہیں انہوں نے بھی الٹیمیٹلی آ کے کسی بلڈنگ میں ریزائڈ کرنا ہوتا ہے. وہ بھلے ہاسپٹلز ہوں، وہ بھلے آپ کے ہوٹلز ہوں، وہ بھلے ایئرپورٹ ہوں، تو الٹیمیٹلی اٹ از ریل اسٹیٹ جس نے ڈیولپ ہونا. اور اگر آپ دبئی کے فارمولے کو فالو کریں اور اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ کو دبئی کے ایئرپورٹ کی طرز پہ چلانا شروع کر دیں اور وہاں پہ ٹورزم لینڈ کرنا شروع کر دیں اور اس سے منسلک ایک شہر ہو جس میں دبئی کی طرز کی تمام کیپیبلٹیز اویلیبل ہوں، تو کیوں آپ کے پاکستانی اپنا وہ لاکھ $2 لاکھ پاکستان میں واپس نہیں لے کے آئیں گے؟ وہ یہاں پہ پراپرٹی لینا اپنے لیے باعث فخر سمجھیں گے. اور اگر $2-4 لاکھ میں
टर्की अपनी नेशनलिटी दे सकता है, तो पाकिस्तान भी नेशनलिटी दे सकता है। आप तमाम अपने चेक्स एंड बैलेंसेस क्रिएट करें जिससे आप ये इंश्योर करें कि यहाँ पे कोई नेगेटिव फर्द ना आए, कोई नेगेटिव एक्टिविटी ना हो। हम वैसे भी तो बहुत सारे लोगों को इस मुल्क में आने देते हैं, कोई एम्बेसीज के थ्रू आता है तो कोई एनजीओज के रूप में आता है। तो अगर रियल एस्टेट की इन्वेस्टमेंट इस मुल्क में आप लोगों के सिक्योरिटी मैकेनिज्म से गुजर के आने लग पड़ेगी तो क्या ये मुल्क तरक्की नहीं करेगा? इतनी सिंपल सी बात हमें समझ नहीं आ रही कि हमने सिर्फ एक एनेबलिंग एनवायरनमेंट क्रिएट करना है, और वो एनेबलिंग एनवायरनमेंट ये है कि आप प्राइवेट बिजनेसमैन को अपना बिजनेस करने दें, वो अपने डिफरेंट आइडियाज लगाकर तरक्की की मनाजिल तय करने में आसानियां पैदा करे कारोबार में। सारा काम ना गवर्नमेंट कर सकती है, ना सारा काम फौज कर सकती है, ना फौजी अफराद की ये ट्रेनिंग है। हाँ, आप लोगों ने बहुत अच्छा एक अदारा खड़ा किया, डिफेंस हाउसिंग अथॉरिटी। हम भी चाहेंगे हम अपना प्रोजेक्ट डेवलप करके डिफेंस के हवाले कर दें, लेकिन खुदारा ये तो आर्मी चीफ साहब ना इंसाफी होगी कि सिर्फ इस मुल्क में डीएचए काम करे और उसके बाद चलें इस मुल्क में अगर किसी ने इस मुल्क के सेटअप को यूटिलाइज किया और पॉजिटिवली यूटिलाइज किया तो उसमें क्रेडिट मलिक रियाज साहब को जाता है। अगर उनसे सर्वाइवल की पदाश में चंद गलतियां हो गई हैं तो उन्हें भी माफी दे के आप इस मुल्क में वापस लाएं और उन्हें काम करने का मौका दें। अगर बिजनेसमैन इस मुल्क को नहीं तामीर करेगा, मैं कोई मलिक साहब के हक में बयान नहीं दे रहा, मैं पाकिस्तान के हक में बयान दे रहा हूं। मैं चाहता हूं कि हर वो डेवलपर, हर वो रियल एस्टेट का एक्सपर्ट, हर वो बिजनेसमैन, हर वो इंडस्ट्रियलिस्ट, हर वो एग्रीकल्चरिस्ट जो ये मुल्क डेवलप करने का ख्वाब देखता है और पाकिस्तान को इस्लामी फलाई रियासत बनाने का ख्वाब देखता है और अपने बुजुर्गों की कई भी बातों की ताबीर करना चाहता है कि यहाँ पे बाहर के मुल्क से लोग आके नौकरियां करेंगे, तो वो तभी मुमकिन है कि जब आप उन सब के हाथ पैर खोल दें और उनको काम करने दें। पॉलिटिकली इस मुल्क ने किधर को जाना है वो अल्लाह बेहतर जानता है, लेकिन हाँ ये सच है कि अगर एक यूनिटी ऑफ कमांड रहेगी, वो भले आपके मौजूदा सेटअप में हो या आप जो सेटअप आगे फ्यूचर में लाना चाहते हैं इस मुल्क में हो, लेकिन यूनिटी ऑफ कमांड होगी। जो भी टॉप एग्जेक्टिव होगा, वो आपका प्राइम मिनिस्टर हो या वो आपका प्रेसिडेंशियल सिस्टम के तहत प्रेसिडेंट हो, जब आप उसको काम करने देंगे और उसने भी खुद काम नहीं करना, वो एक्सपर्ट सेलेक्ट करे और इन एक्सपर्ट्स के बाद जो इस मुल्क के बिजनेसमैन हैं उनको जो जिस फील्ड का एक्सपर्ट है उनको आगे आके काम करने का मौका दे, तो तब ये दुबई और सिंगापुर से लाजमन आगे निकल जाएगा। और अगर चीफ साहब अब भी हम ये काम नहीं करेंगे तो वक्त हमारे हाथों से निकला जा रहा है। हमारे हमसाये में बहुत कुछ हो रहा है, हम ना चाहते भी अपने हमसाये से अपना मूड और अपना गुस्सा और अपना आपस का जो मजाज है वो बिगाड़ते चले जा रहे हैं। और आप सल्लम की अहादीस हैं इस खित्ते के बारे में, और उन अहादीस में ऐसे अफराद का जिक्र है जिन्होंने कल को किसी भी किस्म की तरक्की का बायस बनना है दुनिया में। तो खुदारा हम क्यों ना अल्लाह से दुआ करें कि वो अफराद हम हों, बजाय इसके कि वो अफराद कहीं और से आएँ और खुदा ना खास्ता आपके मुल्क की आवाम उनको सपोर्ट करने लग पड़े। तो बेहतर नहीं है कि हम अपने मुल्क की आवाम, हम अपने मुल्क के बिजनेसमैन को सपोर्ट करें और वो आपके मुल्क का कारोबार ऐसे खड़ा करें कि जो इकबाल का शेर है कि नील के साहिर से लेके ताबका के काशगर, वो इस्लामी स्टेट डेवलप हो और आपकी सरबराही में डेवलप हो। तो खुदारा रिक्वेस्ट ये है कि इस वक्त आपके चंद अदारे, मैं नहीं जानता, किसी का नाम नहीं लेना चाहता कौन कौन मुलव्वस है, लेकिन आपके चंद अदारे जो सिविलियन हैं, शायद उसमें कोई और यूनिफॉर्म्ड अदारे भी हैं, वो ये नहीं चाहते कि उनके अलावा इस मुल्क में कोई और रियल एस्टेट का काम करे। आपसे रिक्वेस्ट है कि ये अगर हमारी गलत फहमी है तो ये दूर की जाए और प्राइवेट डेवलपर्स को आपके सिविलियन अदारे सपोर्ट करें। और वो एक शहर नहीं, पाकिस्तान में कई शहर बनने की कैपेसिटी है और पाकिस्तान के नेचुरल रिसोर्सेज इतने हैं कि वो यूटिलाइज हों तो इट कैन बिकम अ सुपर पावर इन अ मैटर ऑफ 5 to 6 years। ऑल यू हैव टू डू इज प्रोवाइड देम विद एन एनेबलिंग एनवायरनमेंट। मेरी आर्मी चीफ साहब आपसे रिक्वेस्ट है, काकड़ साहब आपसे रिक्वेस्ट है, अपने अदारों को लगाम दीजिए। उन्होंने एक तूफान बदतमीजी खड़ा किया हुआ है। जितने रियल एस्टेट से मुंसलिक अफराद स्पेशली पिंडी और इस्लामाबाद में थे, वो किसी न किसी एजेंडे के तहत वो इस वक्त जो है वो जुल्म जबर और बर्बरियत का शिकार हैं और उनको डिफेम करने की कोशिश की जा रही है। आप हमारा शहर आके देखें, हमने ऐसा शहर डेवलप किया जो आज तक डीएचए नहीं सोच सका और जो आज से पहले बड़े डेवलपर्स भी यहाँ नहीं सोच सके। वो अल्लाह के फजलो करम से
ان کی شاگردی میں ہم سمجھتے ہیں آپ لوگ بھی ہمارے استاد ہیں، جو پرائیویٹ ڈیولپرز پہلے اس ملک میں کام کر رہے ہیں وہ بھی ہمارے استاد ہیں. ہم نے اس کی شاگردی میں، ان کی شاگردی میں ایک اچھا اسٹوڈنٹ ہونے کا ثبوت دینے کی کوشش کی ہے اور ایک گروتھ اور ڈیولپمنٹ کا سفر شروع کیا ہوا جس کا ہم چاہیں گے آپ سب حصہ بنیں. میں آرمی چیف صاحب سے ریکویسٹ کروں گا ہمارا پروجیکٹ وزٹ کریں، بلو ورلڈ سٹی کو وزٹ کریں، کیپٹل اسمارٹ سٹی کو وزٹ کریں، فیصل ہلز کو وزٹ کریں، اس پورے علاقے کو وزٹ کریں، اسلام آباد ایئرپورٹ کی ویسینٹی وزٹ کریں. یہاں پہ ایسا فقید المثال شہر بنایا جا سکتا ہے آرمی چیف صاحب جو آپ کے ملک کا قرضہ اتار سکتا ہے. ہمیں در در بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ٹرکی جا کے بدنام ہونے کی ضرورت نہیں ہے، ہمیں ایون اپنے دوست ملکوں سے بھی بھیک مانگنے کی ضرورت نہیں ہے. ہم ان کے سرپرست بن سکتے ہیں، ہم ان کے بازو بن سکتے ہیں، ہم مکہ اور مدینہ کی ریاست کے بازو بن سکتے ہیں، اس کی آف شوٹ بن سکتے ہیں. خدا را ہمیں اپنے پیروں پہ کھڑے ہو لینے دیجئے، ان اداروں کو لگام دیجئے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے. اس وقت آر ڈی اے نے اور ڈسٹرکٹ کاؤنسل نے اور دیگر اداروں نے جس میں آپ کے کمشنر شامل ہیں اور آپ کے راولپنڈی پولیس کے سینئر آفیسر شامل ہیں، انہوں نے ایک آپریشن شروع کر رکھا ہے جو تمام ریل اسٹیٹ سیکٹر اور تمام ہاؤسنگ سوسائٹیز کو جتنی انہوں نے محنت کی ہے اس پہ پانی پھیر رہا ہے، انہیں مجبور کر رہا ہے کہ وہ خدا را اس ملک سے خائف ہو جائیں. لیکن اللہ کی قسم اللہ نے ہمیں بنایا ہے اس ملک کی ترقی کے لیے، ہمیں اللہ نے بلایا ہے دین اسلام کی سربلندی میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے، اور وہ ہم اپنے خون کے آخری قطرے تک انشاءاللہ نبھائیں گے. ہم کسی ادارے سے نہیں لڑیں گے، ہم پاک فوج کو بھی ہمیشہ سلوٹ اور سلام کریں گے. ہم تمام اپنے اثاثے، اپنے ذاتی اثاثے اور اپنے کاروباری اثاثے بھی اس پاک فوج پہ اور آپ کی ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی پہ بھی قربان کرتے ہیں. ہمیں اپنا مزدور بنا لیں لیکن خدا را اس ملک کو ڈیولپ تو ہونے دیں، ہمیں کام تو کر لینے دیں. صرف اتنی سی گزارش ہے آرمی چیف صاحب، خدا را ان کو لگام دیجئے، نہیں تو یہ سب کو آپ سے خائف کر دیں گے اور کسی ملک کو ہم پہ حملہ کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی. یہ کام ہم خود ہی کر لیں گے. ہم ایک خودکش حملہ کرنے کی طرف جا رہے ہیں، بہت سپیڈ سے جا رہے ہیں، نہیں روکا گیا تو دشمن اپنے مقاصد میں کامیاب ہو جائے گا اور اللہ کو بھی ہم منہ دکھانے کے قابل نہیں رہیں گے، نہ اس دنیا میں نہ آخرت میں. جزاک اللہ خیر کی امید ہے، اور امید ہے اس پیغام سے آپ وہ پازیٹیو وائب لیں گے جو ہم دینے کی کوشش کر رہے ہیں. جزاک اللہ خیر جی، والسلام.